अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज में हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं महानूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करेंगे इस दुआ के साथ। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए हैं जिसने हमारे लिए आसानियां पैदा की। अपने हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदके में हमें हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको खबर देंगे कि अल अजीजिया और एवन फील्ड रेफरेंसेज में नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज आज होगा। साबिक वजीर आजम के वारंट गिरफ्तारी से मुताल्लिक पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन के अफसरान ने बयान इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करा दिया। फोर्स सेक्रेटरी दिलदार अली आबदू ने बताया कि नवाज शरीफ के बेटे के सेक्रेटरी ने वारंट वसूल करने के लिए कॉल की। वकार अहमद ने कहा कि वह नवाज शरीफ की रिहाइशगाह पर वारंट्स वसूल करने के लिए गया। वकार को बताया कि काउंसलर अताशी राव अब्दुर्रहमान वारंट्स की तकमील के लिए आएंगे। 10:20 पर वकार ने कॉल करके वारंट लेने से मुआजरत कर ली। राव अब्दुर्रहमान ने अदालत को बताया कि 17 सितंबर को शाम 6:35 पर वारंट्स की तामील के लिए गया। नवाज शरीफ के जाती मुलाजिम याकूब ने वारंट्स वसूल करने से इनकार कर दिया। रेफरेंस का रिकॉर्ड हाईकोर्ट में होने के बायस इसहाक डार के खिलाफ एहतसाब अदालत में समाअत न हो सकी। जज एहतसाब अदालत ने रिमार्क्स दिए कि रेफरेंस का मुकम्मल रिकॉर्ड इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मंगवाया था। रिकॉर्ड वापस आने पर ही कार्रवाई की जाएगी। एहतसाब अदालत में साबिक वजीर खजाना इसहाक डार के खिलाफ आमदन से जायद असाजात रेफरेंस की समाअत हुई। जज मोहम्मद बशीर ने केस की समाअत की और कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रेफरेंस का मुकम्मल रिकॉर्ड तलब किया था। हाई कोर्ट से रिकॉर्ड वापस आने पर ही रेफरेंस पर मजीद कार्रवाई होगी। तबस्सुम इसहाक डार की घर नीलामी के खिलाफ दरखास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जेर समाअत है। अदालत ने इसहाक डार के खिलाफ आमदन से जायद असाजात रेफरेंस की समाअत 4 नवंबर तक मुलतवी कर दी। नैप रेफरेंस का रिकॉर्ड हाई कोर्ट में होने के बायस समाअत बगैर कार्रवाई मुलतवी की गई। और अब शामिल करेंगे मुस्लिम लीग नून का बयान। तर्जमान मरियम औरंगजेब ने कहा है कि JUIFA के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान वफ्द के हमरा आज मरियम नवाज और लीगी कायदीन से मुलाकात करेंगे। आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने कहा कि मरियम नवाज और पार्टी के दीगर रहनुमा मुलाकात में मौजूद होंगे। जमीयत उलमा इस्लाम से के अहम कायदीन भी मुलाकात में शिरकत करेंगे। तर्जुमान के मुताबिक मुलाकात में मुल्क की मजमूई सूरत हाल, PTM के मुस्तकबिल के लाहे-अमल पर बातचीत की जाएगी। मरियम औरंगजेब ने कहा कि शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी, दीगर रहनुमाओं पर गद्दारी के मुकदमात पर तबादला ख्याल किया जाएगा। PTM के जलसों और दीगर सरगर्मियों पर मुशावरत की जाएगी। फजलुर रहमान और वफ्द को नायब सदर मरियम नवाज की जानिब से शाइया भी दिया जाएगा। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने साबिक मेयर इस्लामाबाद शेख अंसर अजीज के खिलाफ 50 अरब रुपए की मुबैना करप्शन पर डायरेक्टरेट ऑफ म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन का तमाम रिकॉर्ड कब्जे में ले लिया। टैक्स जमा कराने में बदउनवानी पर नैब ने साबिक मेयर इस्लामाबाद अंसर अजीज को तलब करने का फैसला कर लिया। जराये के मुताबिक बतौर मेयर इस्लामाबाद अंसर अजीज ने मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन को अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाया। 2019 में मवेशी मंडी की नीलामी रुकवाई, जिससे मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन को 9 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। MCI अफसरान गुलाम हफीज और हाशिम खान ने टैक्स रिकवरी नहीं की और टैक्स रिकॉर्ड की फाइलें भी गायब कर दी। जराये का यह भी कहना है कि मोबाइल कंपनीज ने मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन की जमीन पर नस्ब टावर्स के टैक्स कई साल से अदा नहीं किए। कई गैर कानूनी टावर्स नस्ब करके सरकार को सालाना अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाया गया। और सिंध सरकार जजीरों के मामले पर वफाकी सरकार के सामने खड़ी हो गई। सिंध सरकार का वफाक को खत वफाक के फैसले को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। आपको बताएं कि सिंध सरकार जजीरों के मामले पर वफाकी सरकार के सामने खड़ी हो गई। मजीद जानेंगे अशरफ सोलंकी से। जी अशरफ। जी बिल्कुल, सिंध सरकार का वफाकी सरकार को खत अरसाल किया है। वफाक के फैसले को तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। सिंध के जजायर के हवाले से सेक्रेटरी लैंड यूटिलाइजेशन ने वफाकी सेक्रेटरी कैबिनेट को खत अरसाल कर दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि आर्टिकल 172 के तहत पाकिस्तान आइलैंड अथॉरिटी का कायम गैर कानूनी और गैर आईनी है। जजीरों की जमीन सिंध हुकूमत की मिल्कियत है और जजीरों पर किसी किस्म की कोई तामीरात नहीं की जाए। जजीरों पर तामीरात को गैर कानूनी तस्वर किया जाएगा। मजीद इस खत में कहा गया है कि सिंध काबीना ने जजीरों पर तामीरात के फैसले को मुस्तरद कर चुकी है और जजीरे सिंध हुकूमत की मिल्कियत है। फौरी तौर पर गैर आईनी सदारती आर्डिनेंस वापस लिया जाए। जजीरों पर तामीरात समेत हक
مال کی جو ہے سندھ حکومت ہی رکھے گی۔ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ سندھ حکومت کی جانب سے یہ موقف ابھی سامنے آیا ہے۔ صحیح، بہت شکریہ اشرف سلنگی اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ کراچی کے علاقے جہانگیر روڈ میں سیوریج کا نظام درہم برہم، سڑکوں اور گلیوں میں سیوریج کا پانی جمع، علاقہ مکین پریشان حال ہے۔ مزید جانیں گے عطا حسین سے۔ جی عطا۔ بالکل کراچی میں سیوریج کا نظام جو ہے وہ دھرم برہم ہوا ہوا ہے۔ شہر کی کوئی گلی، کوئی محلہ، کوئی اہم شارع ایسی نہیں ہے جہاں پہ سیوریج کا پانی جمع نہ ہو، اور اس سیوریج کے پانی سے جو ہے لوگ، جو عوام ہے وہ شدید مشکلات سے دوچار ہیں۔ میں اس وقت جہانگیر روڈ نمبر 2 کے علاقے میں موجود ہوں۔ اگر میرا کیمرہ مین سراج یہاں پہ آپ کو دکھائے یہاں کی گلیوں کی صورتحال بد سے بدتر ہوئی ہوئی ہے۔ سیوریج کا پانی جمع ہے، گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، اس پانی سے جو ہے علاقے میں تعفن پھیل رہا ہے، لوگ شدید پریشان ہو رہے ہیں۔ یہاں کے مکین جو ہیں اس پانی کی وجہ سے شدید پریشان ہیں، آنے جانے میں لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مساجد میں لوگ نماز کے لیے نکلتے ہیں اور اسکول کے لیے بچے جاتے ہیں، ان کو شدید مشکلات کا سامنا پیش آتا ہے۔ اور جب ہماری علاقہ مکینوں سے بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا تھا، بارہا ہم نے شکایتیں کرائیں لیکن کوئی اب تک کوئی سنوائی نہیں ہوئی، اور علاقہ مکینوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ حکومتی نمائندے ووٹ مانگنے کے لیے تو ہمارے گھروں کے دروازوں پر دستک دیتے ہیں اور پھر اقتدار میں آنے کے بعد 5 سال تک منظر عام سے غائب ہو جاتے ہیں، جس کے بعد ہمیں اپنے مسائل کے حل کے لیے کراچی سے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ اسلام آباد میں چہرموئی شہدائے کربلا کا مرکزی جلوس G62 امام بارگاہ اثنا عشریہ سے کچھ دیر بعد برآمد ہوگا۔ مجلس عزا جاری ہے، عزادار بڑی تعداد میں شریک ہیں۔ مزید جانتے ہیں علمدار بلوچ سے۔ جی علمدار۔ جی بالکل، اس وقت ہم G62 امام بارگاہ کے باہر موجود ہیں اور اس وقت جو ہے مجلس عزا جو ہے وہ جاری ہے۔ مجلس عزا کے بعد جو مرکزی جلوس ہے چہلم شہدائے کربلا کا اسلام آباد کا، وہ جو ہے وہ مجلس عزا کے بعد نماز ظہرین ہوگی، اس کے بعد جو ہے وہ برآمد ہوگا۔ اس وقت عزاداروں کی ایک بڑی تعداد یہاں پر مجلس عزا میں شریک ہے اور ایک بڑی تعداد جو ہے وہ پہنچ رہی ہے، جن میں بچے بھی شامل ہیں، بزرگ بھی شامل ہیں، خواتین بھی شامل ہیں۔ یہاں پر جب مجلس عزا ہو رہی ہے تو جو علماء کرام ہیں وہ فلسفہ شہادت، تاریخ کربلا اور واقعہ کربلا کی جو ہے وہ یہاں پر بیان کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ جو شہدائے کربلا نے عظیم قربانی دی اس پر روشنی ڈال رہے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے مجلس عزا کے بعد جو ہے وہ نماز ظہر ادا کریں گے شرکا اور اس کے بعد جو ہے وہ جلوس برآمد ہوگا۔ اس وقت جلوس جو ہے وہ جب برآمد ہوگا یہاں پر تو جلوس جو ہے وہ اپنے مقررہ راستوں پر جو ہے وہ رواں دواں ہوگا۔ جلوس کے راستوں میں جو سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ یہاں پر جو عزادار ہیں ان سے ہماری جب بات ہوئی ہے تو ان کا یہی کہنا ہے کہ شہدائے کربلا نے ایک عظیم قربانی دی جس پر ہم انہیں خراج عقیدت پیش کرنے آئے ہیں، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ کربلا سے ہمیں جو ہے وہ شجاعت کا درس ملتا ہے، انسانیت کا درس ملتا ہے اور یہ بھی درس ملتا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ مظلوم کا ساتھ دینا ہے اور ظالم کے خلاف جو ہے وہ ڈٹ جانا ہے۔ صحیح، بہت شکریہ علمدار بلوچ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ادھر لاہور میں داتا کے دربار پر پھر عقیدت مندوں کی دھمالیں۔ حضرت داتا گنج بخش کے 977 میں عرس کی تقریبات کے دوسرے روز بھی زائرین عقیدتوں کے پھول نچھاور کر رہے ہیں۔ مزید جانیں گے زین سے۔ جی زین۔ جی بالکل، داتا علی حجویری المعروف داتا گنج بخش کے 977ویں عرس کے دوسرے روز کی تقریبات کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ ملک بھر سے زائرین اور عقیدت مندوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ داتا دربار کا رخ کر رہی ہے۔ جگہ جگہ لنگر و نیاز اور سبیلوں کا اہتمام بھی کیا گیا ہے۔ اس وقت اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو باقاعدہ طور پہ سیکیورٹی کے بھی فول پروف انتظامات یہاں پہ کیے گئے ہیں۔ یہاں پہ جو زائرین ہیں باقاعدہ تلاشی کے بعد ان کو اندر جانے کی ہدایت کی جا رہی ہے، جبکہ واک تھرو گیٹس لگا دیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو دربار ہے، دربار کے اندر بغیر ماسک کے انٹری کو جو ہے وہ ممنوع کیا گیا اور کرونا وائرس کے لیے جو SOPs ہیں ان پہ عمل درآمد کروایا جا رہا ہے۔ ہزاروں کی تعداد میں عقیدت مند اس وقت جو ہے وہ داتا دربار کا رخ کر رہے ہیں اور اپنی دعاؤں اور اپنی حاجات کی قبولیت کے لیے یہاں پہ دعا مانگ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو قرآن خوانی کے ساتھ ساتھ محفل نعت کا انعقاد بھی جو ہے وہ دربار کے اندر کیا جا رہا ہے۔ بڑی تعداد میں ملک بھر سے زائرین اور عقیدت مند یہاں پہ آ رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب اگر لنگر و نیاز اور سبیل کی بات کی جائے تو جگہ جگہ پہ جو ہے وہ لنگر و نیاز کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ جو دودھ کی سبیل ہے، عموماً دودھ کی سبیل داتا دربار میں جب بھی عرس ہوتا ہے تو یہاں پہ لگائی جاتی ہیں۔ جو انٹری پوائنٹس بنائے گئے ہیں وہاں پہ باقاعدہ طور پہ پولیس کی بھاری نفری موجود ہے جو زائرین کی باقاعدہ تلاشی کے بعد، جامع تلاشی کے بعد۔ زین نقوی آپ لاہور سے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ کھیلوں کے میدان سے آپ کو خبر دیں، کپتان قومی کرکٹ ٹیم بابر اعظم کہتے ہیں انٹرنیشنل سطح پر کوئی بھی ٹیم آسان نہیں ہوتی،
जिम्बाब्वे सीरीज के लिए अच्छी तैयारी होगी। महदूद ओवर्स के लिए पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम ने न्यूजीलैंड टीम को सख्त हरीफ करार दे दिया। कहते हैं न्यूजीलैंड के खिलाफ न्यूजीलैंड में सीरीज आसान नहीं, इंटरनेशनल सतह पर कोई भी टीम आसान नहीं होती। जिम्बाब्वे के खिलाफ तैयारी के साथ मैदान में उतरेंगे। जिम्बाब्वे सीरीज के लिए अच्छी तैयारी होगी। अब तक के लिए इतना ही, कुछ देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस। देखते रहिए सच।